السلام علیکم ملګرو د اسلام آباد د پولیس په پښتنو پسې خبرې کړې دي ښه مکمل ویډیو را سره وګورئ ښه ځان ته خبر کړئ چې دا په پښتنو په باره کې څه وایي ښه او بیا ضرور کمنټ وکړئ او دا ویډیو ټولې دنیا ته ورسوئ چې د ټولې دنیا ته ورسي ښه چې بیا داسې یو پولیس بیا داسې کار نه کوي ملګرو ویډیو را سره مکمل وګورئ او بیا وروسته کمنټ ضرور وکړئ ویډیو به مکمل ګورئ نو تاسو بیا هله پوهېږئ هسې نه چې ویډیو لږه وګورئ نو بیا تاسو نه پوهېږئ ښه ویډیو مکمل وګورئ بیا کمنټ وکړئ मैंने अपना ज़िंदगी का जो मेरा बड़ा क्रूशल टाइम था और पीक टाइम था जब मैंने सर्विस ज्वाइन की तो मैं केपी चला गया। मैं केपी चला गया फिर थ्रू आउट मेरा मैं बेसिकली फ्रॉम पंजाब लेकिन थ्रू आउट मेरा अभी तक की सारी नौकरी मैंने केपी में की। 2023 नवंबर में मैंने इस्लामाबाद पुलिस को ज्वाइन किया। तो मैं केपी के बारे में बड़ा मैं अक्सर अपने जूनियर्स को भी गाइड करता हूँ जो केपी में पोस्ट होते हैं और उनको मैं हमेशा एक चीज़ कहता हूँ मैं कहता हूँ कि अगर आपने पुलिसिंग खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बहुत आसान है अगर आपने वहाँ का कल्चर सीख लिया अगर आपको उसका कल्चर आता है ना तो पुलिसिंग करना बहुत आसान है। उनकी सिर्फ दो डिमांड है एक आप उनको इज्जत देते हैं और दूसरा आप उनको प्यार देते हैं। बस मैंने वहाँ पे गई बस आप उसका आपने अगर पठान है और उसका दिल जीतना है उसको इज्जत दें उसको प्यार दें उसको ओन करें उसको गले के साथ लगाएं उसकी पेशेंस से बात सुने। बस हर चीज आप कुछ नहीं करते वो आपके लिए करते हैं रोडें भी आपके लिए खोलते हैं मतलब कि मुख्तलिफ किस्म की स्ट्राइक्स हो जाती है अगर बिजली की वजह से हो किसी को तो वो आप जरा सा उनसे रिक्वेस्ट करेंगे खान जी बस ये भी मसला बना है बस वो कहते हैं हमें 2 मिनट दें। तो हर चीज वो आप सिर्फ क्या है कल्चर है क्योंकि वहाँ का कल्चर ये है कि څنګه چې تاسو دا ویډیو وکتله تاسو ته پته ده چې پښتانه څومره ښکلی خلک دی څومره صفت یې وله وکړو ښه دا ځینو خلک دی چې د پښتانه بدې شي ملګرو خو دې ته وګوره افیسر چې کومه خیبر پښتونخوا ته راغلی او پښتنو سره تعلق راغلی پښتنو مهمان نوازي یې لیدلي که نه هغه ته بیا پته چې پښتانه څنګه خلک دی پښتانه همیشه زنده آباد ماشاءالله په هر ځای کې څه کېږي صفت کېږي یو افیسر هم د پښتنو صفت وکړو ځکه چې پښتنو کې دغه عزت دغه ټکی شته ملګرو ځکه چې زما دا ویډیو د نورو پښتنو سره هم شیر کړئ چې د ټولو پښتنو ته ورسي زه خو ډېر زیات خوشحاله کړم یار چې د پښتنو دومره د یو میلمه عزت کوي ځکه چې د هغه ډیپټي دلته لګېدل وه او یو پښتون پښتنو وله څومره عزت ورکړی و ښه ماشاءالله دا ویډیو ضرور شیر کړئ